अस्सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून, जुमा मुबारक, सबको खैरी से होंगे आम शो। तो मैंने कहा आज फ्राइडे का दिन है तो आखिरी दिन एक मैसेज भेज दूँ सब बहनों को। तो आज का सब्जेक्ट होगा, क्योंकि सब्जेक्ट ऐसे मैं चूज़ करती हूँ कि क्या इस वीक यानी कि जो मैंने और मेरे टीम ने काम किया है, तो क्या यानी कि कॉन्वर्सेशंस कम्युनिटी में हो रही हैं, क्या डिस्कशन हो रहा है किस सब्जेक्ट पर, या कौन सी चीज़ हाईलाइट हुई है हमें ना। तो ये है कि इस वीक का सब्जेक्ट है मेंटल हेल्थ, ओके, साइकोलॉजिकल हेल्थ। कि हमारी कम्युनिटी में अक्सर होता है कि जो मेंटल हेल्थ कंडीशन है इसको हम पाकिस्तानी कम्युनिटी इतना समझते नहीं ना। तो क्या हुआ, इस वीक हमारा एक डिस्कशन चल रहा था, तो एक बहन ने कहा कि मैं कुछ आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ ना। तो वो कह रही थी कि कोई बहन है जो वो सपोर्ट कर रही है उसको कि एवरी वीक वो हॉस्पिटल जाती है, क्योंकि उसकी मेडिकेशन जो मेंटल हेल्थ के लिए है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो एवरी वीक डॉक्टर्स उसके ब्लड टेस्ट करते हैं ना। तो कहती है उस दौरान जब मैं जाती हूँ उधर तो मैं देखती हूँ कि हमारे एशियन पाकिस्तानी यंग मैन उधर काफ़ी होते हैं, यानी कि ट्रीटमेंट के लिए ना। तो ये उसके लिए अजीब सा फील हुआ है कि इतने यंगस्टर्स क्यों इधर मेंटल हेल्थ के लिए आते हैं, और वो भी उस मेडिकेशन पर हैं जो इतनी स्ट्रॉन्ग है उनके लिए। तो वो ब्लड टेस्ट के लिए आ रहे हैं ना। तो हमने फिर थोड़ा सा डायलॉग डिस्कशन किया इस सब्जेक्ट पर ना। तो अक्सर ये होता है कि हमारी कम्युनिटी में हम सपोर्ट नहीं एक दूसरे को दे सकते। एक तो एजुकेशन नहीं होता, दूसरा हमारी सपोर्ट नहीं होती, यानी कि हमें पता ही नहीं होता कैसे इनको हैंडल करें जो कह रहे हैं कि इनको कोई मेंटल हेल्थ कंडीशन है। वो क्या होता है, डिप्रेशन हो सकता है, एंग्जाइटी हो सकती है, साइकोलॉजिकली उनकी यानी कि बाहर नहीं निकलते, इतना अंदर ही रहते हैं। और उनके काम पर भी असर पड़ जाता है, फैमिली डायनामिक्स पर भी असर होता है, यानी कि डिफरेंट मेंटल हेल्थ कंडीशंस होते हैं। तो ये है कि स्पेशली मेंटल हेल्थ आप मेंशन ही करें ना तो सब घबरा जाते हैं। मैं तो यही फील करती हूँ, सब घबरा जाते हैं और सोचते हैं पता नहीं ये क्या क्या है। और अक्सर ये भी होता है, मैं सुनती हूँ कि हमारी जो मेंटल हेल्थ के लिए अक्सर कई लोग, क्योंकि जब ये डायलॉग हम स्टार्ट करते हैं, कॉन्वर्सेशंस विद इन वुमेन हम स्टार्ट करते हैं ना, तो उसी कॉन्वर्सेशन में कोई ना कोई बहन ज़रूर कहेगी कि आप कुरान पाक पढ़ें, आप नमाज करें अपनी पूरी दिन की, तो कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता ना। ये तो ऑफ कोर्स अल्लाह पाक की कलाम, अल्लाह पाक के साथ हमें करीब होना ये तो बहुत अच्छा होता है हमारे लिए, मेंटली भी, फिज़िकली भी, स्पिरिचुअली, हर तरीके से अच्छा है। लेकिन ये सिर्फ आंसर नहीं होता। और अक्सर अगर जब हम ये कहने लगते हैं ना, फिर जो किसी को है भी मेंटल हेल्थ वो घबरा जाता है कि सोचेंगे कि लोग, अगर मैंने मेंशन किया तो लोग कहेंगे या तो ये अल्लाह के साथ करीब नहीं, या ये नमाज नहीं पढ़ती इसलिए इसको ये है। सो लोग हमें ना फिर यानी कि कॉन्वर्सेशन स्टार्ट भी नहीं होता ना। तो मेंटल हेल्थ ये है कि एक बार हमने लास्ट ईयर एक प्रोग्राम कराया था बॉलीफिट एक्टिव में कि मेंटल हेल्थ इन साउथ एशियन कम्युनिटी। तो उधर हमने इनवाइट किया था, स्पेशली हमारी लेडीज़ की रिक्वेस्ट थी कि कोई डॉक्टर कंसल्टेंट हो जो हमारे पास आए, हमें टीच करे मेंटल हेल्थ के बारे में, जो हॉस्पिटल में ऑलरेडी काम कर रहा है। तो वो हमें मिली थी एक इंडियन, सॉरी मैं उसका नाम अब भूल गई हूँ, इंडियन डॉक्टर थी। वो क्लिनिक, वो साइकोलॉजिस्ट थी, है साइकोलॉजिस्ट, जो चीटा मिल में एक मेंटल हेल्थ हॉस्पिटल है उधर वो काम करती है एज अ कंसल्टेंट। तो ये है कि उसने जब हमें सारा कुछ मेंटल हेल्थ के बारे में बताया था, उसने ये मेंशन किया था कि एंड पर कि सबसे ज़्यादा हमारी साउथ एशियन लेडीज़ मेंटल हॉस्पिटल में पहुंच जाती है ना। तो ये हम सब हैरान हुए, और मुझे ये ऑलरेडी भी पता था कि ये है सिचुएशन। तो लेकिन क्यों, क्योंकि हमारी साउथ एशियन लेडीज़ स्पेशली पाकिस्तानी, मैं फ़ील करती हूँ कि हम लोग यानी कि रीज़न उसने बताई थी, है मेरी नहीं ये मैं नहीं, यानी कि मैं नहीं कह रही, ये उस साइकोलॉजिस्ट ने बताई थी, साइकाइट्रिस्ट ने। उसने कहा था कि ये होता है कि हमारी जो साउथ एशियन वुमेन होती है ये अक्सर अपनी सेल्फ़ केयर नहीं करती।
اور کیا ہوتا ہے کہ مینٹل ہیلتھ اگر ہو بھی جائے تو وہ کہتی ہیں کہ کوئی نہیں، یعنی کہ ان کو اتنا اویئرنیس اور نالج نہیں ہوتی نا کہ یہ کیا چیز ہو رہی ہے میرے ساتھ، ڈپریشن میں ہو جاتی ہیں اور لانگ ٹرم ڈپریشن رہتا ہے، انگزائٹی ہو جاتی ہے. پھر کیا ہے کہ آپ کا جو برین ہے یہ بالکل ایک اوگن ہے، جیسے آپ کا دل ہے، آپ کا لیور ہے، آپ کے لنگز ہیں، یہ ایک اوگن ہے. اور برین پر بھی زیادہ دیر امپیکٹ اگر انگزائٹی کا، اسٹریس کا، ڈپریشن کا پڑتا رہے تو وہ ڈیمیج ہو جاتا ہے. پھر اتنا ڈیمیج ہو جاتا ہے کہ ایک دم آپ کو نروس بریک ڈاؤن بھی ہو سکتا ہے، اور اس سے ورس تھنگس بھی ہوتے ہیں. پھر آپ اینڈ اپ ان ہاسپٹل، کیونکہ یو ڈونٹ گو ٹو دا ڈاکٹر ان ٹائم. یا آپ ایک بار جاتی ہیں، کوئی میڈیسن وہ دیتے ہیں جی پی، آپ کھاتی ہیں، اس کے کوئی سائڈ افیکٹ ہوتے ہیں تو آپ چھوڑ دیتی ہیں، کہتے ہیں میں نے نہیں کھانا کہ سائڈ افیکٹ. تو اس کا یہ تھا میسیج کہ آپ ایک بار گئے ہیں ڈاکٹر کے پاس، میڈیکیشن ڈزنٹ ورک، آپ دوبارہ جائیں، کیپ گوئنگ جب تک اس کو، یعنی کہ آپ کو وہ میڈیسن شروع کر دے جو آپ کو سوٹ کرے. کیونکہ مینٹل ہیلتھ بھی بیماری ہے، جیسے آپ کی لنگز میں کوئی پرابلم ہو گئی ہے، آپ کی کڈنی میں پرابلم ہو گئی ہے تو آپ کوئی میڈیسن لیتے ہیں یا ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، فردر چیکس ہوتے ہیں. مینٹل ہیلتھ بھی سیم تھنگ، سیم تھنگ. یہ ہوتا ہے کہ برین ہے اس میں ڈیمیج ہو سکتا ہے، اور یہ نہ ہو کہ لانگ ٹرم ڈیمیج ہو جائے یا irreversible ڈیمیج ہو جائے. آپ ٹائم سے جایا کریں. یہ آج کی سبجیکٹ یہ تھی کہ مینٹل ہیلتھ کے اوپر میں نے کہا تھوڑا سا ڈسکشن ہو جائے، تھوڑی کنورسیشن شروع ہو جائے. اور یہ جب میں ویڈیو ڈالتی ہوں مجھے یہی ہوتا ہے کہ آپ بہنیں جو سن رہی ہیں آگے بھی اس کنورسیشن کو چلائیں گی. اور یہ بھی میں کہنا چاہتی ہوں ایز اے مسلم، میری اکثر جو بہنیں سنتی ہیں وہ زیادہ مسلمز ہی ہوتی ہیں ماشاء اللہ، کہ اللہ پاک نے بھی کہا ہوا ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا ہے کہ جو بھی آپ کی بیماریاں ہیں دنیا میں اس کا علاج بھی اللہ پاک نے دنیا میں ہی رکھا ہوا ہے. لیکن جیسے اللہ پاک نے کہا کہ وی مسٹ گو ٹو دا پیپل آف نالج، جن کے پاس ہے. اور نالج کے پاس ہم اکثر اپنے علماء کے پاس جاتے ہیں، ہمیں اکثر اپنے اسلامک ریلیجس اسکالرس کے پاس جاتے ہیں نالج کے لیے. لیکن نالج ہر قسم کا نالج ہوتا ہے، یہ نالج ہوتا ہے آپ کی ہیلتھ کے لیے. نالج کہاں جانا چاہیے؟ ٹو دا رائٹ ہیلتھ پریکٹیشنر. پہلے تو فرسٹ پروٹوکول از یور جی پی. آپ کی کوئی سپورٹ ورکر ہو، جی پی ہو، سوشل پرسکرائبرز آج کل ہوتے ہیں، یعنی کہ ادھر پہلے جانا چاہیے. میڈیکل ہیلپ کے لیے دیر از آلویز اے سلوشن انشاءاللہ. جیسے میں ہمیشہ کہتی ہوں ہر پرابلم کا حل ہوتا ہے، ہر پرابلم کی سلوشن ہوتی ہے. اور ہیلتھ کے لیے بھی آج کل تو اتنا ایکسپرٹیز ہے ماشاء اللہ کہ ہر چیز کے لیے علاج ہے، لیکن صحیح بندے کے پاس جانا چاہیے. اور اویئرنیس ہونی چاہیے مینٹل ہیلتھ کے بارے میں. اور کیپ آئی آن ایچ ادر، میک شور سب خیریت سے ہیں، سب ٹھیک ہیں. یہ بھی ایز نیبرز، ایز اے سوسائٹی ہمیں اپنے کلچر میں لے کر آنا ہے دوبارہ. اوکے، تو آج کا سیشن ہو گیا. تو آج ذرا ڈفرینٹ فیل ہو رہا ہے، بہت خاموشی ہے، کوئی گاڑیاں نہیں، کیونکہ آج میں گھر سے کر رہی ہوں، آج گاڑی سے نہیں کر رہی کیونکہ اٹ واز ویری ہاٹ ان دا کار. بے شک اے سی بھی لگا ہوتا ہے لیکن اسٹفی. سو میں نے کہا آج گھر سے میسیج بھیج دیتی ہوں. And now I'm signing off for the weekend, and I hope you all have a very nice weekend. And please share this discussion. Please start conversations community میں، اور انشاءاللہ پھر ملاقات کریں گے. Thank you. اللہ حافظ.